नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। सूरह बकरा पहला पारा, लफ्ज़ी तर्जमा। व इस और जब कुलना हमने कहा लिल मलाइकति फरिश्तों से उसजुदू सजदा करो ली आदमा आदम को फसजदू बस उन्होंने सजदा किया इल्ला सवाए इबलीस इबलीस के अबा तकब्बर किया वस्तकबरा अबा ना माना वस्तकबरा और तकब्बर किया वकान और हो गया मिनल काफिरीन काफरों में से। और जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो तो उन्होंने सजदा किया मगर इबलीस इसने इनकार किया और तकब्बर किया और काफरों में से हो गया। ये इबादत का सजदा नहीं था क्योंकि गैर अल्लाह की इबादत तो शिरक है जिसकी इजाज़त किसी भी उम्मत में नहीं थी। फिर अल्लाह ताला फरिश्तों को शिरक का हुक्म कैसे दे सकता था? बल्कि यह ताज़ीम का सजदा था जो पहली उम्मतों में जायज़ था, लेकिन हमारी उम्मत में यह भी हराम है। इरशाद फरमाया सूरह अराफ में, फिर हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो तो उन्होंने सजदा किया मगर इबलीस वो सजदा करने वालों से ना हुआ। फरमाया अल्लाह ताला ने कि तुझे किस चीज़ ने रोका कि तू सजदा नहीं करता कि जब कि मैंने तुझे हुक्म दिया। इसने कहा कि मैं इससे बेहतर हूँ, तूने मुझे आग से पैदा किया और तूने इसे मिट्टी से पैदा किया। और सूरह बनी इसराइल में फरमाया, और जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो तो उन्होंने सजदा किया मगर इबलीस इसने कहा कि क्या मैं इसे सजदा करूं जिसे तूने मिट्टी से पैदा किया। और फरमाया सूरह कहफ में, और जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो तो उन्होंने सजदा किया मगर इबलीस वो जिन्नों में से था, सो इसने अपने रब के हुक्म की नाफरमानी की। क्योंकि इंसान और जन्नात ये दो मखलूक अल्लाह ताला की ऐसी हैं कि जिनको अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया कि चाहो तो बात मानो, चाहो तो ना मानो। इसीलिए जहन्नम में भी इंसान और जन्नात ही जाएंगे और जन्नत में भी। अल्लाह हम पर रहम करे। क्योंकि हुक्म देने के बाद अल्लाह ताला ने इन दोनों को मर्ज़ी पर छोड़ दिया, तो फरिश्तों को तो अल्लाह ताला जो हुक्म देते हैं वो वही करते हैं, उनको ये इख्तियार नहीं है। इसलिए उनको जब हुक्म हुआ कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें तो सब ने सजदा किया, और इबलीस क्योंकि जिन्नों में से था इसलिए उसने अपनी मर्ज़ी की और उसने कहा कि मैं इसे सजदा नहीं कर सकता क्योंकि मैं तो आग यानी आग की लिपट से मैं पैदा किया गया हूँ, यानी ऊपर है जो, और इंसान को मिट्टी से जो कि पाँव के नीचे रौंदी जाती है। उसने ख़ुद को आला कहा, तकब्बर किया उसने। सैयदना अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सब मोमिन जमा होकर आदम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होंगे और अर्ज़ करेंगे कि आप तमाम इंसानों के जद अमजद हैं। आपको अल्लाह ताला ने अपने हाथ से पैदा किया और अपने फरिश्तों से आपको सजदा करवाया और आपको तमाम अशिया के नाम सिखाए, तो आप हमारे लिए अपने रब के हजूर सिफारिश फरमा दें ताकि हमें आज की इस मुसीबत से निजात मिल जाए। सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ की, ए अल्लाह मुझे वो आदम दिखा जिन्होंने हमें और अपने आप को जन्नत से निकलवा दिया था। चुनांचे अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को आदम अलैहिस्सलाम का दीदार करवा दिया तो उन्होंने कहा कि क्या आप ही हमारे बाप यानी आदम हैं? आदम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, हाँ। और मूसा अलैहिस्सलाम कहने लगे, वो आप ही हैं जिनमें अल्लाह ताला ने अपनी रूह फूंकी थी और आपको तमाम चीज़ों के नाम सिखाए और जिन्हें अपने फरिश्तों से सजदा करवाया था। ये वो इनामात थे जो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम पर किए थे, यानी इंसान पर। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह
صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آدم کا بیٹا سجدے کی آیت تلاوت کرتا ہے اور پھر سجدہ کرتا ہے تو شیطان ایک طرف ہو کر رونے لگتا ہے اور کہتا ہے کہ ہائے افسوس، ابن آدم کو سجدہ کرنے کا حکم ہوا تو اس نے سجدہ کر لیا، اس لیے اسے جنت ملے گی، اور مجھے سجدہ کرنے کا حکم ملا تھا مگر میں نے نافرمانی کی تو مجھے جہنم ملے گی۔ سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ جب یمن سے لوٹے تو انہوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، میں نے یمن میں دیکھا کہ وہاں کے لوگوں یعنی اپنے پیشواؤں اور علماء کو سجدہ کرتے ہیں، کیا ہم تو ایسا نہیں کرتے؟ سوچئے گا، دیکھیے گا، غور کیجئے گا اس بات پر۔ یہ یمن کے لوگ کرتے تھے، تو کیا ہم آپ کو سجدہ نہ کیا کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، اگر میں کسی انسان کو حکم دیتا کہ وہ کسی دوسرے کو سجدہ کرے تو میں عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے خاوند کو سجدہ کرے، مگر افسوس کہ آج آپ دیکھیں گے اپنے ارد گرد تو آپ کو زیادہ دور نہیں جانا پڑے گا، آپ کو بہت نزدیک یہ چیزیں مل جائیں گی۔ ابلیس نے سجدہ کرنے سے انکار کیا اور راندہ درگاہ ہو گیا۔ ابلیس حسب صراحت قرآن یعنی جنات میں سے تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسے اعزاز فرشتوں میں شامل کر رکھا تھا۔ بحکم الہی اس کے لیے بھی سجدہ کرنا ضروری تھا، لیکن اس نے حسد اور تکبر کی بنا پر سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ گویا حسد اور تکبر وہ گناہ ہیں جن کا ارتکاب دنیائے انسانیت میں سب سے پہلے کیا گیا، اور ابلیس اسی کا مرتکب تھا۔ ابلیس کے انکار کا باعث اس کا کبر تھا۔ تکبر سے متعلق چند احادیث ملاحظہ ہوں۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تکبر حق کو جھٹلانے اور لوگوں کو حقیر اور ذلیل سمجھنے کا نام ہے۔ سیدنا حارثہ بن وہب الخزاعی رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں جہنمیوں کے بارے میں نہ بتلاؤں؟ ہر اکھڑ مزاج، حرام خور، موٹا اور غرور اور تکبر کرنے والا جہنمی ہے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ اور متکبر لوگوں کو قیامت کے دن چیونٹیوں کی شکل میں اٹھایا جائے گا، ایسی چیونٹیاں کہ جو پیروں کے نیچے روندی جائیں گی۔ تکبر کیا ہے؟ خود کو اعلیٰ سمجھنا اور سب سے بہتر جاننا، جیسا کہ شیطان نے کہا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو کیا اس کو راندہ درگاہ کر دیا گیا، اور قیامت تک بھی وہ ذلیل ہوتا رہے گا، اور آخرت کا عذاب تو بھی باقی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے محفوظ فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔